अस्सलाम वालेकुम। GA न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। आम इंतखाबात में कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो के लाड़काना से कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। लाड़काना से कौमी असम्बली के हल्का NA 194 और NA 196 से बिलावल भुट्टो के कागजात नामजदगी मंजूर किए गए, जबकि पीपल्स पार्टी की खातून रहनुमा और आसिफ अली जरदारी की हमशीरा फरियाल तालपुर के सूबाई असम्बली की नशिस्त PS 10 से कागजात मंजूर किए गए। इसके अलावा लाड़काना के ही हल्का NA 194 से JUI के राशिद महमूद और 196 से JUI के नासिर महमूद के कागजात नामजदगी मंजूर किए गए, जिनका पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो से इलेक्शन में मुकाबला होगा। उधर लाड़काना से सूबाई असम्बली की नशिस्त PS 11 और PS 12 से GDA के उम्मीदवार मौज़म अब्बासी के कागजात नामजदगी मंजूर किए गए, जबकि हल्का NA 195 से GDA के सफदर अब्बासी के कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं। दूसरी जानिब बदीन से कौमी असम्बली की नशिस्त NA 223 से GDA के उम्मीदवार और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली फहमीदा मिर्जा के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए, जबकि उनके फहमीदा मिर्जा के शौहर जुल्फ़िकार मिर्जा और साहबजादे हसाम मिर्जा के NA 223 से कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं। बदीन के हल्का NA 223 से पीपल्स पार्टी के रसूल बख्श चांडियो उम्मीदवार हैं। जुल्फ़िकार मिर्जा उनके फर्जंद हसनैन मिर्जा के खिलाफ PS 70, 71 और 72 पर भी एतराज़ जमा करवाया गया है, जबकि एतराज़ कुनंदा का कहना है कि फहमीदा मिर्जा, जुल्फ़िकार मिर्जा और हसाम मिर्जा बैंक के 21 करोड़ रुपए से जायद के नादहिंदा हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रूपोश रहनुमा आज़म खान सवाती और जुल्फ़ी बुखारी के कौमी असम्बली की नशिस्तों के लिए जमा करवाए गए कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। जुल्फ़ी बुखारी के कागजात नामजदगी कौमी असम्बली की नशिस्त NA 50 अटक से मुस्तरद हुए। PTI रहनुमा जुल्फ़ी बुखारी का कहना है कि मेरे कागजात नामजदगी जाली दस्तखत का एतराज़ लगाकर मुस्तरद किए गए। मेरे वकला, तजवीज़ कुनंदा और तायद कुनंदा समेत 6 अफराद को अगवा किया गया है। मानसेरा से कौमी असम्बली की नशिस्त NA 15 से PTI रहनुमा आज़म खान सवाती के कागजात नामजदगी भी रिटर्निंग अफसर ने मुस्तरद कर दिए। आज़म खान सवाती ने NA 15 मानसेरा से मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के मुकाबले में कागजात नामजदगी जमा करवाए थे। आज़म सवाती के वकील सुहेल सवाती एडवोकेट का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि आज़म खान सवाती के कागजात जाली दस्तखत और इश्तिहारी होने के एतराज़ पर मुस्तरद किए गए। रिटर्निंग अफसर के फैसले के खिलाफ इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रुजू करेंगे, जबकि नवाज शरीफ के वकील जहांगीर जदून एडवोकेट का कहना है कि आज़म खान सवाती के कागजात मुस्तरद होने का फैसला मेरिट पर हुआ है। इलेक्शन लड़ने वाले उम्मीदवार का मुल्क में होना ज़रूरी है। हमने यहाँ तक कहा आज़म सवाती हाजिर हो जाएं, एतराज़ात वापस ले लेंगे। इलेक्शन कमीशन ने PTI के इंतखाबी निशान से मुतालिक फैसले पर पिशावर हाई कोर्ट में नजर सानी की अपील दायर कर दी। इलेक्शन कमीशन के वकील ने पिशावर हाई कोर्ट में 2 अलग अलग दरख्वास्तें दायर की हैं, जिनमें से एक दरख्वास्त PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान से मुतालिक है, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने अदालत से फैसले पर नजर सानी की अपील की है। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने एक और दरख्वास्त दायर की है, जिसमें अदालत से इस्तदा की गई है कि छुट्टियों के दौरान ही डिवीजनल बेंच बनाकर दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। वाज़ेह रहे कि इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को आइन के बरखिलाफ करार देते हुए कलअदम करार दिया था, जिसके बाद PTI से बल्ले का निशान छिन गया था। ताहम तहरीक इंसाफ ने कमीशन के फैसले को पिशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। पिशावर हाई कोर्ट ने PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करते हुए तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान बल्ला बहाल किया था। अदालत ने अपने फैसले में कहा था कि अदालती छुट्टियों के बाद जो पहला डिवीजनल बेंच तश्कील दिया जाएगा, उसमें केस पर मजीद समाअत होगी।
اسلام آباد کی عدالت نے منظور پشتین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس میں منظور پشتین کے خلاف تھانہ ترنول میں درج مقدمے کی سماعت ہوئی، جس میں پولیس نے منظور پشتین کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر عدالت میں پیش کیا۔ دوران سماعت پولیس نے منظور پشتین کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی، جبکہ ملزم کے وکیل کی ضمانت کی درخواست دائر کی گئی۔ عدالت نے پولیس کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر کے منظور پشتین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا اور درخواست ضمانت پر فریقین کو 2 جنوری کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ واضح رہے کہ منظور پشتین پر اسلام آباد میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا مقدمہ درج ہے۔ پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان انتخابات سے راہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ پشاور ہائی کورٹ کے انتخابی نشان کے فیصلے پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ مسلم لیگ نون کی خواہشات کے مطابق عدالتیں فیصلہ کرنے کی پابند تو نہیں۔ پی پی رہنما نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان انتخابات سے راہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں، ان کو ڈیرہ اسماعیل خان میں اپنا مستقبل نظر آ گیا ہے۔ فیصل کریم کنڈی کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے خدشات اپنی جگہ، لیکن شہداء تو ہماری پارٹی کے بھی ہیں۔ پیپلز پارٹی شہیدوں کی وارث جماعت ہے، JUI نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی 9 مئی واقعات کی آڑ میں سیاسی انتقام کے خلاف ہے، کاغذات چھیننا اور شاہ محمود قریشی کے ساتھ جو ہوا اس کی مذمت کرتے ہیں۔ فریال تالپور کو عید کی شام جیل بھیجا گیا تو شاہ محمود قریشی نے اسے قانون کے مطابق قرار دیا تھا۔ DHA کراچی میں نئے سال کی تقریبات کے لیے ٹریفک ایڈوائزری جاری کر دی گئی۔ ڈپٹی جنرل آف پولیس ٹریفک کراچی کے مطابق 31 دسمبر 2023 اور 1 جنوری 2024 کے درمیان کلفٹن، باغ ابن قاسم اور CVO جیسے مختلف تفریحی مقامات پر آدھی رات کی تقریبات کے دوران DHA کے رہائشیوں کو مطلع کیا گیا ہے کہ وہ مقررہ راستوں پر عمل کریں۔ جن علاقوں میں ٹریفک کا رخ موڑ دیا گیا ہے، وہاں کے رہائشیوں سے اپیل ہے کہ وہ اجازت کے لیے اپنے اصل شناختی کارڈ ساتھ رکھیں، جبکہ ایکسپریس وے اور کورنگی استعمال کرنے والے رہائشیوں کو اتحاد روڈ CVO کی طرف جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے بجائے وہ کورنگی روڈ، سنسٹ بالیوارڈ روڈ لے جائیں، سعودی سگنل سے گزریں، شمشیر اسٹریٹ پر دائیں مڑیں اور میکڈونلڈز کے راستے دہلی روڈ پر جائیں۔ نارتھ ناظم آباد، گلبرگ، لیاقت آباد، گلشن اقبال اور نیو کراچی سے DHA آنے والے ایم اے جناح روڈ، گارڈن روڈ، زیب النساء اسٹریٹ، آواری لائٹ سگنل، سندھ کلب چوک، ہوشنگ چوک، 3 تلواریں اور 2 تلواریں، زمزمہ بالیوارڈ روڈ، بزریا میکڈونلڈز، ویو گڈاپ، ابن قاسم، لانڈی، کورنگی، شاہ فیصل، جمشید اور صدر سے DHA جانے والے رہائشیوں کو شاہراہ فیصل، سندھ کلب چوک، ہوشنگ چوک، 3 تلواریں، چودھری خلیق الزمان روڈ اور سعودی سگنل سے گزریں، سیدھے شمشیر اسٹریٹ پر اور میکڈونلڈز ویو کے ذریعے آگے بڑھیں۔ ملک بھر میں سونے کی قیمت میں مسلسل دوسرے روز کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق سونے کی فی تولہ قیمت میں 900 روپے کی کمی ہوئی ہے۔ ایسوسی ایشن کے مطابق 900 روپے کی کمی کے بعد ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت 2,20,000 روپے ہے۔ ادھر 10 گرام سونے کا بھاؤ 771 روپے کم ہو کر 1,88,615 روپے ہے، جبکہ دوسری جانب عالمی بازار میں سونے کی فی اونس قیمت $8 کم ہو کر $2,062 ہے۔ میلبرن ٹیسٹ میچ میں شکست کے بعد قومی ٹیم کے سابق کپتان سلمان بٹ نے سیریز کے آخری میچ میں امام الحق کی جگہ نوجوان اوپنر سائم ایوب کو موقع دینے کا مطالبہ کر دیا۔ یوٹیوب چینل پر گفتگو کرتے ہوئے سابق کپتان سلمان بٹ نے کہا کہ ٹیم مینجمنٹ کو چاہیے کہ امام الحق ڈراپ کر کے نوجوان اوپنر سائم ایوب کو آسٹریلیا کے خلاف سڈنی ٹیسٹ میں موقع دیں۔ انہوں نے کہا کہ امام اپنی فارم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ سائم جارح مزاج کرکٹر ہیں جو مخالف ٹیم پر دباؤ ڈالتے ہیں۔
पाकिस्तानी फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा सरवत गिलानी और अदाकार और सर्जन फहद मिर्ज़ा के यहाँ तीसरे बच्चे की पैदाइश हुई है। सरवत गिलानी ने इंस्टाग्राम पर अपने तीसरे बच्चे की पैदाइश के हवाले से मद्दाहों को खुशखबरी सुनाई। अदाकारा ने अपनी पोस्ट में लिखा, रोहान और अरेज अपनी नौजायदा बहन की आमद का ऐलान करते हुए बेहद खुश हैं, जबकि साथ ही अदाकारा ने अपने चाहने वालों से दुआओं में याद रखने की दरख्वास्त भी की। वाज़ेह रहे कि अदाकारा सरवत गिलानी और फहद मिर्ज़ा 2014 में रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुए थे। जोड़े के 2 बेटे भी हैं जिनका नाम रोहान और उरैज़ है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए GATV नेटवर्क, हमारे साथ रहिए। जियो सच के संग।